सेनेटर सऊद मजीद चौधरी साहब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा भी हैं, उनसे हम बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। सर आज राना सनाउल्लाह साहब जो है वो सदर हैं पंजाब के पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के, वो यहाँ पर उनकी आमद मुतवक्के है। क्या स्ट्रेटजी होगी, किस हवाले से यहाँ पर जो है वो उनकी आमद जो है मुतवक्के है, किस तरह के प्रोग्राम जो है लायामला यहाँ पर बनाया जाए? शुक्रिया अदनान। यहाँ पे राना सनाउल्लाह साहब पहले भी ड्यू थे आना, तो एक प्रोग्राम भी था उनका भावलपुर का विज़िट, भावलपुर डिवीज़न के हवाले से। और तब मियां नवाज शरीफ की वालदा का इंतकाल हो गया, जिसकी वजह से ये सारा प्रोग्राम आगे चला गया। अब फिर आ रहे हैं इंशाल्लाह। और प्रोग्राम ये है कि 3 तारीख को मरीम नवाज शरीफ ने बहावलपुर तशरीफ़ लाना है, तो उसके हवाले से हम लोग उनका क्या प्रोग्राम होगा, किस रूट से आएंगी, किस तरह प्रोग्राम चलेगा, और वो सारी जो लाया अमल है वो आज तय करना है हमने यहाँ पे बहावलपुर में। तो हमने सारे डिवीज़न से अपने मुस्लिम लीगी कायदीन भी और मुस्लिम लीगी वर्कर्स भी मुख्तलिफ़ जगहों से हमने बुलवाए हैं। तो मुशावरती यहाँ पे दौरा है उनका, और उसके बाद हम फ़ाइनल करेंगे। और शायद रात को जाते हुए राना सनाउल्लाह साहब अपना वो जो बीबी मरियम का दौरा है उसकी फ़ाइनल शेप के बारे में आपके मीडिया से भी बात करें। अच्छा सर, ये भी बताइएगा कि जो लास्ट पीडीएम का जलसा लाहौर में हुआ है, यहाँ से भावलपुर से भी आपने काफ़ी लोग यहाँ से कसीर तादाद में गए थे। लाहौर जलसे के बारे में कुछ लोग जो है वो हुकूमती जो नुमाइंदे हैं वो इस बात को कह रहे हैं कि लाहौर का जलसा जो हमारा बिल्कुल जो पीडीएम का जलसा नाकाम हुआ है। इस हवाले से भी थोड़ा सा बताएं। जो रैली होने जा रही है मरीम नवाज शरीफ साहिबा की यहाँ पर, उस हवाले से भी बताएं कि क्या एक्सपेक्ट कर रहे हैं, कि किस तरह की रैली देख रहे हैं आप? देखें, पूरा पाकिस्तान भी लाहौर में आ जाता ना, तो जिन्होंने ये नाकामी का नारा मारा है ना जी, उन्होंने फिर भी कहना था बंदे कम थे। तो ये तो उनका एक उन्होंने बंदे रखे हुए हैं जिन्होंने शाम को आके कोई ना कोई ऐसी डिसइंफॉर्मेशन करनी है, और उनकी आपस में भी राय नहीं मिल रही होती कि कितने लोग आए और कैसे आए। जहाँ तक बात है जलसे की, जलसा ज़ाहिर है उस वक्त ही सही था। हम 2 बजे अगर आपने जाके कुर्सियों की फुटेज ले ली है तो 2 बजे तो कोई वहाँ नहीं पहुँचता। जलसा मगरिब के बाद शुरू होना था और मगरिब के बाद ही शुरू हुआ। टाइम लोगों को अर्ली दिया जाता है, लेकिन टाइम जो कायदीन के आने का, और जैसे ही मगरिब के बाद जलसा शुरू हुआ, आपने देखा होगा, आपके अपने चैनल से भी शायद देखा हो कि जलसा गाय ही नहीं भरी बल्कि इर्द गिर्द के पुल भी जो थे वो भरे हुए थे। मैं ख़ुद वहाँ पे मौके पे मौजूद था, मुझे जगह नहीं मिली। मैं थोड़ा सा अपने दोस्तों को बिठा के थोड़ा मैं एक और जगह गया, तो उसके बाद मुझे वापसी की जगह नहीं मिल रही थी अपने जो यजमान के लोग गए हुए थे उनको मिलने के लिए। तो इतना बड़ा जलसा, इसकी उन्होंने यही कहना है, रैली भी जितनी बड़ी मर्ज़ी हो जाए उन्होंने कहना है जी छोटी रैली थी। रैलियाँ बीबी मरियम की आपने देखा है कि पाकिस्तान में जहाँ भी वो जा रही हैं लोग उनके पीछे पहुँच रहे हैं, और लोग जिस इलाके में जाती हैं लोग बाहर निकल आते हैं अपने घरों से। और ख़वातीन की एक ख़ास तादाद जो शायद पहले मुस्लिम लीग के रैलीज़ में नहीं होती थी, अब वो बढ़नी शुरू हो गई है। तो ये तो एक वो क्राउड पुलर हैं, लोग उनको अपना लीडर मानना शुरू हो गए हैं, लोग उनको देखना पसंद करते हैं, लोग उनको सुनना पसंद करते हैं, और वो एक सिलसिला चल पड़ा है। अगर ये ख़ाइफ ना होते तो हर वक्त हर किसी का मरकज़ जो है वो बीबी मरियम क्यों बनी हुई होती कि जो भी उठता है उनके ख़िलाफ़ बात करता है, जो उठता है उनसे परेशान है, जो लोग हैं वो कहते हैं जी बीबी मरियम को चुप कराएं, ये ज़्यादा बात कर रही हैं। तो ये जो सारी चीज़ें हैं ये निशानी है कि किसी की बात लोगों के दिलों तक पहुँच रही है, और जो लोग उसके ख़िलाफ़ हैं वो ख़ाइफ हैं उनसे। तो ये बड़ी वाज़ेह बात है इसमें ये बातें करना कि यहाँ भी लोग कम या ज़्यादा आप ख़ुद देखें, अपनी कवरेज करें, लेकिन उस वक्त करें जब लीडर वहाँ पे बात कर रहा हो। उस वक्त की बात ना करें कि जब वो मतलब कि जलसा शुरू ही नहीं हुआ तो आप उस वक्त की फुटेज बना लें। ये सब ये भी बताइएगा कि जलसा जैसा कि आप बता रहे हैं कि काफ़ी लोग वहाँ पर गए हैं। आप अपने हलके में N 172 की अगर बात करूँ तो यजमान के वो लोग जो जिनकी रसाई आप तक नहीं है, सादा लोग हैं, लेकिन पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का वार्ड हैं, उनको उस जलसे के हवाले से जिन्होंने वहाँ पर शमूलियत की, वहाँ पर गए, उनको क्या पैगाम देंगे? देखें, एक तो हमारी जो स्ट्रेटजी थी वो ये थी कि हम सारा यजमान का अपने हल्के के लोग तो नहीं लेके जा सकते थे, ज़ाहिर है इतनी दूर जाना और हर किसी के लिए मुमकिन नहीं था, लेकिन हमने ये कोशिश की कि हमने हर यूनियन कौंसिल, हर गांव से एक एक दो दो शख्स लेके गए हैं अपने साथ। तो मकसद सिर्फ ये था कि अपनी आँखों से पूरा हल्का के चंद लोग ये देख लें कि हर हल्के के हर गांव के लोग ये देख लें और आके अपने गांव वालों को बता सकें कि क्या एनवायरनमेंट थी, क्या लोगों ने बात की, क्या तकारीर थी। तो ये
یہ پیغام جو ہے نا بی بی مریم کا آلریڈی ہر گھر میں پہنچ چکا ہے، اور مجھے اندازہ ہے کہ میں شاید اتنی کنوینس ارینج نہیں کر سکا. لوگوں کی اتنی خواہش تھی جانے کی کہ اگر میں ایک کال کرتا کہ بھی آپ کو کنوینس فری ہے، تو شاید یہاں سے ہمارے حلقے سے کم از کم 10-15 ہزار بندہ اٹھ کے جانے کو تیار تھا. اور مجھے بڑے شکوے آئے کہ آپ ہمیں لے کے نہیں گئے، ہمیں لے کے نہیں گئے. یہ لمیٹیشن ہوتی ہیں. وہ بھالپور آئیں گے انشاءاللہ. وہ جو 10-15 ہزار کی حسرت ہے میرے حلقے کی، وہ تو کم از کم آئیں گے یہاں پہ. باقی بھی 5 حلقے ہیں، پوری ڈویژن ہے، 16 حلقے ہیں MNA کے. تو آپ خود ہی اندازہ لگا لیں کتنے لوگ ہونے چاہیے. اچھا صوب صاحب یہ بھی بتائیے گا، کیونکہ ہمارا ایک سوشل میڈیا پلیٹ فارم ہے، یہاں پر ٹائم ہمارے پاس بہت زیادہ، اس لیے آپ کا ٹائم میں لے رہا ہوں. کچھ لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ NA 172 میں چودھری سعود مجید صاحب بہت کم پائے جا رہے ہیں آج کل، اور بہت کم ٹائم دے رہے ہیں. تو اس حوالے سے تھوڑا سا بتائیے گا کہ کیا مصروفیات ہیں، کم حلقے میں دیکھا جا رہا ہے آپ کو. کچھ لوگوں کے یہ گلے شکوے ہیں. دیکھیں یہ تو آپ کسی کے حلقے میں چلے جائیں، رائے سب کی، کیونکہ آپ اتنے اویلیبل نہیں ہو. 7,20,000 40,000 کا حلقہ ہوتا ہے کم از کم آبادی کا. آپ ہر جگہ پہنچ نہیں سکتے. آپ ایک کونے میں ہو. میرا حلقہ تو بالخصوص کہاں سے آپ حاصل پور سے شروع ہوتے ہیں، اور یہ شیخ فیاض صاحب بیٹھے ان کے حلقے کو جا کے ٹچ کرتا ہے خانپور. 300 کلومیٹر کا یہ رن ہے اور 150 کلومیٹر چوڑا ہے. آپ کیسے ثابت کر سکتے ہیں آپ کہاں پہ ہیں؟ لیکن اگر آپ مجھے دیکھیں تو میں یہاں تو پارٹی کے سلسلے میں، جلسوں کے سلسلے میں ہم شہر سے باہر ہوتے ہیں، لیکن اس کے علاوہ میری کوئی ایسی کمٹمنٹ نہیں ہے کہ میں اپنے حلقے میں نہ جاؤں یا میں اپنے حلقے کے لوگوں کو یہاں پہ نہ ملوں یا ان کے کام کاج نہ آؤں. تو یہ چلتا رہتا ہے، یہ گفتگو چلتی رہتی ہے. ابھی میں لاسٹ ویک بھی تقریباً پورے 6 دن میں ایٹ اے اسٹریچ تقریباً ڈیلی 10-10 12-12 شکوک کا چکر لگایا. اور اسی طرح پھر جیسے ابھی یہ جلسے بی بی مریم کے جلسے سے فارغ ہوں گے، بلکہ اس سے پہلے جلسہ آرگنائز کرنے کے لیے، لوگوں کو موبلائز کرنے کے لیے بھی حلقے میں جاؤں گا. اور اس کے بعد پھر جو آپ کو پتہ ہے روٹین میں آپ نے خوشی غمی میں بھی شرکت کرنی ہے اور لوگوں سے ملنا ہے، وہ بھی چلتا رہے گا. اور ہمارا سیکریٹریٹ تو ہر وقت چلتا ہے. اسی طرح ساتھ مسعود صاحب بھی ایسے ہی ہیں. ہاں ایک ایشو آیا تھا، میں کرونا میں سوا مہینہ مجھے کرونا رہا اور میں اندر رہا اپنے گھر کے لوگوں کو لگ نہ جائے. اور جب میرا کرونا ختم ہوا تو فوراً ساتھ کو کرونا ہو گیا. تو ہماری فیملی میں یہ ایشو ضرور رہا کہ ہم پچھلے 2 مہینے میں یہ کرونا کی وجہ سے ہم اتنے ایکٹیو نہیں رہ سکے جتنے روٹین میں ہوتے ہیں. سب اچھا، یہ آج کی تقریب سے جو ان ریلیونٹ سوال ہے کہ حکومتی جو پالیسیز ہیں، سلیکٹڈ حکومت جو آپ کہتے ہیں، عمران خان صاحب نے لاسٹ ابھی کچھ دن پہلے اسٹیٹمنٹ دی ہے کہ اعداد و شمار ہمارے پاس صحیح نہیں مجھے ملے، جس کی وجہ سے تاخیر ہو رہی ہے مجھے سمجھنے میں، حکومت کو چلانے میں. تو کیا سمجھتے ہیں کہ سابق ادوار میں بھی جو لوگ حکومت میں آئے ہیں وہ بھی گلہ کرتے ہوئے نظر آ رہے تھے کہ پاکستان میں جو اعداد و شمار کے جو ایک صحیح فراہمی نہ ہونے کی وجہ سے بھی ان کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے. آپ اس بیان کو کس طرح سے دیکھیں یہ تو ٹوٹل نا تجربہ کاری اور نا اہلی کا بیان ہے، اور نا اہل ہم کہتے بھی ہیں اور نا اہل وہ ہیں بھی. بات یہ ہے کہ جب آپ نے حکومت میں آنا تھا تب تو آپ بڑا کہتے تھے کہ میری ٹیم تیار ہے، میرا فلاں یہ چیتا ہے تو فلاں وزیر خزانہ ہے، فلاں وہ ہے، فلاں وہ ہے. لیکن کیا ان کی تیاری تھی؟ وہ دیکھیں ایک ملک چلانا اور چیز ہے، ایک ہسپتال چلانا اور چیز ہے، اور ایک کسی ملٹی نیشنل کو چلانا اور چیز ہے. ملک چلانے کی بڑی ڈائنمکس ہوتی ہیں. آپ جب کوئی بزنس کرتے ہیں یا ہسپتال چلاتے ہیں آپ تو رتھلیس ہوئے ہوتے ہیں. آپ جب ایک ملک چلاتے ہیں اس کے اندر 22 کروڑ عوام ہے، آپ نے پہلی سوچ آپ کی ان 22 کروڑ کے لیے ہونی ہے، نہ کہ پیسہ کہاں سے کمانا ہے، فلاں کہاں سے کرنا ہے. یہ نہیں ہوتا. تو آپ جب ان چیزوں کو چلاتے آتے ہیں، پھر آپ اسی سٹائل میں اگر ملک کو چلانا چاہیں تو پھر 22 کروڑ عوام کا وہی اشر ہوتا ہے جو آج پاکستان کے عوام کا اشر ہو چکا ہے. یہ کوئی تجربہ نہیں ہے. یہ عجیب ہمارے ان کے لانے والوں نے پاکستان کی قوم کے ساتھ جتنی بڑی زیادتی کی ہے، میرا خیال ہے وہ کوئی بھی نہیں کر سکتا. جو اتنے مرضی اپنے آپ کو محب وطن کہہ لیں، جو ظلم اس ملک کے ساتھ لانے والوں نے کیا ہے پاکستان کی ہسٹری میں کبھی پہلے نہیں ہوا. چلیے بہت شکریہ جی. یہ سینئر رہنما پاکستان مسلم لیگ نون سابق سینیٹر سعود مجید چودھری صاحب کہہ رہے تھے کہ یہاں پر جو رانا ثناء اللہ صاحب کی آمد ہے وہ اس سلسلے میں کہ یہاں پر جو مریم نواز شریف صاحبہ کی جو ایکسپیکٹڈ یہاں پر جو ان کی ریلی ہے اس حوالے سے انتظامات کا جائزہ لیا گا اور حتمی فیصلہ کیا جائے گا، اسٹریٹجی بنائی جائے گی کہ کس طرح سے ان کو ویلکم کیا جائے گا اور کس طرح سے ان کو یہاں پر بہاولپور میں ان کی ریلی کا جو انعقاد کیا جائے گا. جی